नारे हम्द। खुदावंद फरमाता है, अच्छा चरवाहा मैं हूं, मैं अपनी भेड़ों को जानता हूं और वो मुझे जानती हैं। आज हम मुकद्दस यूहन्ना की अंजील उसका 10वां बाब और उसकी आयात 27 और 28 पर ध्यान ज्ञान करेंगे। और आज हम अच्छे चरवाहे का इतवार इसके बारे में सुनेंगे। मेरी भेड़ें मेरी आवाज सुनती हैं और मैं उन्हें जानता हूं और वो मेरे पीछे पीछे चलती हैं और मैं उन्हें हमेशा की जिंदगी बख्शता हूं और वो अब तक कभी हलाक ना होंगी। आज ईस्टर के चौथे इतवार हम अच्छे चरवाहे का इतवार मनाते हैं। आज के दिन हम खुदावंद यीशु मसीह की हम सबके चरवाहे के तौर पर नरम शबीह पर गौर करते हैं। ये कलीसिया के अंदर मजीद चरवाहों के लिए दुआ करने के लिए भी दिन मुख्तस किया गया है, जो मसीह के दिल के साथ खुदा के गला की निगाहबानी करेंगे। आज की अंजील मुकद्दस का हवाला यूहन्ना 10 बाब से है, जो जुज़वी तौर पर पिछले बाब की एक तफसीर है। याबी की तवील और तफसील कहानी शामिल है। याद रखें कि खुदावंद यीशु मसीह ने उस आदमी को शिफा बख्शी जो पैदाइशी अंधा था। खुदावंद यीशु मसीह ने उसे ये शिफा बख्शी ताकि खुदा के काम उसके जरिए जाहिर किए जाएं। उस आदमी की शिफा याबी के नतीजे में फरीसियों ने ये ना मानते हुए कि यीशु की शिफा खुदा की तरफ से थी, उस अंधे आदमी को इबादत गाह से बाहर निकाल दिया। उस आदमी को इबादत गाह से निकाले जाने के बाद खुदावंद यीशु मसीह ने उसके साथ दोबारा बात की और उसने यीशु हकीकी चरवाहे पर अपने ईमान का दावा किया। शिफायाब अंधे ने कहा, खुदावंद मैं यकीन करता हूं। फिर उसने यीशु की इबादत की। इस तरह उस आदमी की सबसे बड़ी शिफा यह थी कि वो यीशु को अपने हकीकी चरवाहे के तौर पर कबूल करते हुए खुदा के रेवड़ का एक रुकन बन गया। हमारी आज की अंजील मुकद्दस यीशु की तफसीर है, जो फरीसियों के अपने अमाल के बरक्स है। फरीसी बतौर मजहबी रहनुमा चरवाहे नहीं थे, वो चोर और बटमार थे, जो चोरी करने और कत्ल करने और हलाक करने आए थे। ताहम खुदावंद यीशु मसीह इसलिए आया ताकि उसकी आवाज को सुनने वाले जिंदगी पाएं, बल्कि कसरत से पाएं। मुंदरजा बाला अंजील मुकद्दस का हवाला बताता है कि फरीसी हकीकी चरवाहे क्यों ना थे। इसकी वजह यह थी कि वो तनख्वाह पर काम करते और उन्हें भेड़ों की कोई फिक्र नहीं। इस बयान के बारे में सोचें, जैसा कि ये फरीसियों पर लागू होता है, और उस शख्स के बारे जो पैदाइशी अंधा था, उसके साथ उनके सलूक पर गौर करें। सबसे पहले उन फरीसियों ने जिस तनख्वाह के लिए काम किया वो उनकी अपनी अहमियत थी, एक आर्जी और दुनियावी इनाम।
انہوں نے اپنے آپ کو شریعت کے حقیقی اساتذہ اور ترجمان کے طور پر دیکھا، اور جو بھی ان کی پیروی نہیں کرتا تھا اسے اپنے آپ کے لیے خطرہ محسوس کیا۔ فریسیوں نے واضح طور پر یسوع کو اپنے لیے ایک خطرہ سمجھا، اس وجہ سے انہوں نے اس عاجز اور سادہ اندھے پر اپنی دشمنی نکال دی۔ وہ اس کے چرواہے نہیں تھے، انہوں نے اس کی حوصلہ افزائی نہیں کی، اس کی حمایت نہیں کی، اسے خدا کی طرف لے کر نہیں گئے، یا خدا کے فضل کے ایک آلے کے طور پر کسی بھی طرح سے کام نہیں کیا۔ اس کی بجائے انہوں نے اپنے غرور سے اس معصوم اور مقدس آدمی کی مذمت کی۔ اگرچہ خدا اپنے کاہنوں کے ذریعے اپنے گلہ کی نگہبانی کے لیے چرواہے فراہم کرتا ہے، اس کے ساتھ ساتھ ہم سب کو بھی اپنے اپنے منفرد انداز میں اچھے چرواہے کے گلے کی نگہبانی میں حصہ لینے کے لیے بلایا گیا ہے۔ ہمیں اپنے خاندانوں میں، کام پر، اسکول میں، اپنے محلوں کے اندر، سماجی حلقوں اور ہر دوسرے سماجی تناظر میں ان کی رہنمائی کے لیے بلایا جاتا ہے، لیکن اکثر ہم ان فریسیوں کی تقلید کرتے ہوئے اپنی خود غرضی اور اپنی اہمیت کی خواہش کو دوسروں کو اولویت دینے اور چرواہے کے دل سے ان سے پیار کرنے کی ہماری صلاحیت میں مداخلت کرتے ہیں۔ آج ہم اس بلاوے پر غور کریں جو ہمیں اچھے چرواہے کی تقلید میں دوسروں کے لیے اپنی جان دینے کے لیے موصول ہوا ہے۔ مسیح کے دل میں اس کی محبت کی نقل کرنے کے لیے ہمیں بدلے میں محبت کی تلاش کے بغیر محبت کرنی چاہیے۔ اپنی جانیں قربان کرنا محبت کا ایک ایسا عمل ہے جو ہمیں صرف اپنے آس پاس کے لوگوں کی ضروریات کو دیکھنے کے قابل بناتا ہے۔ ہمیں اپنے اندر سے غرور اور خود غرضی ختم کرنی چاہیے، اور دوسروں کی بھلائی ہمارا واحد مقصد ہونا چاہیے۔ اس پر غور کریں کہ ہم یہ کتنی اچھی طرح سے کرتے ہیں، اور دعا کریں کہ اچھا چرواہا ہماری زندگی ان لوگوں کی نگہبانی کے لیے استعمال کرے جنہیں اس کی سب سے زیادہ ضرورت ہے۔ ہم دعا مانگیں۔ الہی چرواہے اپنی جان قربان کرنے کے لیے آئے ہیں تاکہ ہم زندگی پائیں بلکہ کثرت سے پائیں۔ اس اندھے کی طرح جس کو آپ نے ٹھیک کیا، ہم آپ پر اپنے یقین کا دعویٰ کرتے اور آپ کی عبادت کرتے ہیں۔ آپ کی محبت کو حاصل کرنے اور اس کی پیروی کرنے میں ہماری مدد فرمائیں تاکہ دوسروں کے لیے اپنی جان دے سکیں، ان کا مقدس چرواہا بن کر ان کو آپ کے پاس لے آئیں۔ خداوند یسوع ہمارے اچھے چرواہے، ہمارا بھروسہ آپ پر ہے۔ آمین۔